کربلا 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 ترحب بکم. عشق یعنی کربلا یعنی دو سنہر گنبد حرام. زائرین کرام، اب سے کچھ ہی دیر میں ہم کربلائے معلیٰ کی سرزمین پر ہوں گے. دل پھٹ رہا ہے میرا چلا کے بس پکاروں یا حسین، اشکوں میں خون بھر کے آقا میں آ گیا ہوں. یا حسین، ہی آپ ہی کے غم کے سہارے یہ زندگی، اب آپ نے سعادت دیدار بخش دی. میں کربلا میں اپنا نصیب آزماؤں گا، ماتم کروں گا ایسا کہ بس مر ہی جاؤں گا. میں آ گیا ہوں مولا ارباب میرے آقا، کوئی نہیں ہے میرا، ہے آپ ہی سہارا. یعنی کربلا. زائرین اکرام، ہم کربلائے معلیٰ میں داخل ہو گئے ہیں. اب پہلی نظر ابوالفضل العباس کے گنبد پر پڑے گی. عشق یعنی ایک نظر، یعنی وہ سنہرا گنبد جری ہے جسم چھوڑنے کو بےتاب روح میری. یا عباس، پرسا دوں آپ کو یا مانگوں دعائیں اپنی. یا عباس، اے وقت رک ذرا کہ میں گنبد کو دیکھ لوں، پھر سجدہ کرنے جب گروں تو دم ہی توڑ دوں. گر مجھ کو زندہ رکھنا ہے تو اتنا کیجئے، عباس خود سے دور نہیں جانے دیجئے. میں آ گیا ہوں مولا ارباب میرے آقا، کوئی نہیں ہے میرا، ہے آپ ہی سہارا. یعنی کربلا، یعنی کربلا. عشق یعنی حال میرا، یعنی دل کرے یقین کس طرح میں اور کربلا میں ہے خواب یا حقیقت. یا حسین، کیسے یقین آئے مجھ کو ملی سعادت. یا حسین، میں پائی پائی جوڑ کے رکھتا تھا یا حسین، امید حاضری پہ ہی زندہ تھا یا حسین. سوچا تھا جب بھی آپ بلائیں گے کربلا، میں روتے روتے جان سے ہی اپنی جاؤں گا. پر میں نے جو ہی دیکھا جاہو حشم حرم کا، دل نے میرے بھلایا سب ہی دعا گریا. یعنی کربلا، یعنی دو سنہر گنبد حرام. یعنی کربلا، میں دم بخود ہوں اور ہے بس کیفیت عجب، ساکت زباں ہے آنکھ بھی روتی نہیں ہے اب. سنتا ہوں یہ بھی آپ کا ظاہر پہ ہے کرم، دل
दिल उसका थामते हैं कि वो तोड़ दे न दम। एहसान इतना कीजिए, इस दिल को इज़्न दीजिए, बेचैन था ये कब से, कुछ अश्क तो बहा ले। यानी करबला, यानी दो सुनहरे गुंबदे हरा। इश्क यानी हाल मेरा, यानी दिल को अब यकीन हो चला। मैं पहुंचा जब मकाम इमाम ज़मान पे, रोता रहा मुसल्ले पे बैठा झुकाए सर। जाकिर ने जब बताया कि है ये वही मकाम, जिस जा ज़मी पे ज़ीन से आया मेरा इमाम। आए यहाँ से कैसे वो कत्ल गाह पहुँचे, ऐसे में जालिमों ने बरसाए तीरों नेज़े। यानी करबला, यानी दो सुनहरे गुंबदे हरा। यानी करबला, फिर ऐसा वक्त आया तड़प कर मैं रह गया, नजदीक कत्ल गाह के ये हाल था मेरा। जैसे के वक्त असर खड़ा हूँ उसी जगह, जालिम से कह रहा हूँ कि खंजर नहीं चला। शबीर के गले पर जालिम चला न खंजर, ये छोड़ जुल्फ़े सैबर, ले काट ले मेरा सर। यानी करबला, यानी दो सुनहरे गुंबदे हरा। यानी करबला, मैं दौड़ कर जरी है अबल फजल पर गया, जाली को थाम कर वहाँ चिल्ला के ये कहा, अब्बास आका उठिए मेरे साथ आइए, खंजर तले हुसैन है जाकर बचाइए। वो तिल्ले ज़ैनबिया की समत देखे आका, आई है बिन्ते ज़हरा, उनको भी दे सहारा। यानी करबला, यानी दो सुनहरे गुंबदे हरा। यानी करबला, पहुंचा मैं फिर मकाम अली अकबर जवां, सीने पे बर्छी खा के गिरा था पिसर जहां। बूढ़े पदर ने बर्छी वो खींची थी जिस जगह, उस मंजरे अलम पे तड़प कर मैं रह गया। कुछ फासले पे मक्तले असगर भी मिल गया, छोटा सा झूला उस जगह देखा तो रो दिया। मैंने सुनी वहाँ किसी मादर की हिचकियाँ, उम्मे रुबाब जैसे कि देती हूँ लोरियाँ। रोता हुआ मैं बैने हरमैन आ गया, नालैन को उतार दो मैंने सुनी सदा। क्या जाने खून शाह का किस किस जगह गिरा, कासिम के आज़ा बिखरे हो शायद इसी जगह। फिर रो के ये पुकारा, शर्मिंदा हूँ मैं आका, गुजरी है सदियाँ 14, ताखीर से मैं आया। ज़बारे हुसैन हम करबलाए मोहल्ला से वापस रवाना हो रहे हैं। इश्क यानी हाल दिल, यानी दिल गवारा किस तरह करे, आका मैं करबला से जिंदा ही लौट जाऊं। या हुसैन
जन्नत से फिर निकल कर दुनिया की समत जाऊं। या हुसैन, बच्चा पलट के देखता है जैसे बाप को, आंखें तलाश करती है वैसे ही आपको। मुड़ मुड़ के देखता हूँ फिर एक बार जी उठूं, बस गुंबदे हरम की झलक फिर से देख लूं। मैं जा रहा हूँ मौला, अरबाब मेरे आका, कोई नहीं है मेरा हानि को फिर बुलाना, हानि को फिर बुलाना। वदाअन या करबला, है करबला खुदा हाफिज।